थोड़ी सी जला बख्शी इस चीज़ ने। एक खूबसूरत लड़का जब नज़्म या शायरी करता हो तो लड़कियां तो बड़ी मरती होंगी, इसके ऊपर जरा रोशनी डाल दें। देखिए ये तो पुराने वक्तों की बात है, लेकिन नहीं तो बहरहाल ये जैसे आप जिक्र कर रही हैं, ये चीज़ें तो होती हैं, में हर नौजवान के साथ होती हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह कम वक्त में कर लेते हैं बिल्कुल, और कम एफर्ट से कर लेते हैं। उस वक्त ये बड़ी जी, पहले सालों बैठ के आप research, उसकी शक्ल देखते थे, जी, बिल्कुल, ये चीज़ क्या बन रही है, क्या इसमें से इसके निकलेगा, ऊपर क्या हमने नहीं। काम अभी मैं कर रही हूँ आजकल। अच्छा, हाँ, पंजाब गवर्नमेंट के साथ हम अच्छा। जेंडर इंजीनियरिंग के लिए मैंने प्रोग्राम कुछ करके दिए हैं, अच्छा। तो दिस इज़ रियली गुड। और आप देखें आपकी बात में हमारे जनाब ये लोग दानिश के वो लोग हैं जो कि हर तरह के हर चीज़ पे मन की गहरी नज़र होती है। तो मुझे आप ये बताएं कि आपको जब मोहब्बत की शादी हुई, थोड़ा सा हम उस ज़माने में जाना चाहते हैं जब आपकी, तो आज की मोहब्बत और उस मोहब्बत बेटी की अच्छा जी मॉन्ट्रियल में पढ़ रहे मॉन्ट्रियल, हाँ जी, अच्छा। मैगिल में पढ़ तो रहे। आप जाके भी ट्रैवल बहुत करते जी हैं? ट्रैवल तो एक्चुअली बात ये थी कि जब मैंने बस जान तो किसी ने मेरा हाथ देखा तो मुझे कहने लगे कि आपके तो आपके सफ़र बहुत लिखा है, अच्छा। और बड़ा नेकी का सफ़र है। अच्छा, तो मैं उन पे हंसा, मैंने कहा कि वालिद साहब तो कराची तक नहीं जाने देते, कोई ओनली सन ना, वो कहते थे नहीं यहीं अच्छा। बैठो। बहनें आपकी कितनी बहनें? एक बहन। अच्छा, दो, you were only two? मेरे टुकड़ा। तो वो मैंने कहा वालिद साहब तो कराची तक नहीं जाने देते, आप कह रहे हैं बड़ा सफ़र लिखा है। लेकिन वो 77 के बाद जब ये जॉब में गए और सिचुएशन हुई या मेरी कोशिश का या मेरी सोच का कुछ अहाता करती हैं। मकसद ये था कि मैंने ये सोचा कि रब ने जो इतना कुछ हमें दिया है तो इसमें से वक्त भी कम है, तो इसमें से बांटना शुरू करें। बहुत अच्छा। लेकिन आप तो खैर बांटते हैं, हमने तो देखा है लोग इतना सा काम करें तो वो पॉलिटिक्स में चले जाते हैं। आप पॉलिटिक्स में क्यों नहीं गए? नहीं, पॉलिटिक्स में भी मुझे कहा गया। मैं क्योंकि आपकी इतनी अच्छी पर्सनैलिटी है, आप इतना जी मैं शौकत खानम के साथ मुझे काम करने का मौका मिला, लेकिन ऑफ कोर्स मेरा काम तो वहाँ सिर्फ एक खादिम का था। तो मैंने जब 25 साल मुकम्मल हुए तो मुझे वहाँ से एम्बेसडर ऑफ दी होप का अवार्ड मिला माशाल्लाह। और फिर उसके बाद मुझे भी दोस्तों ने कहा कि आप सियासत में चले जाएं, लेकिन मैंने को मुनासिब नहीं जी। वो जो आप बात कर रहे थे ना कि नशेबो फराज की, जी जी जी, तो ये जो मैं गज़ल के कुछ चंद अशार आपको पेश करने लगा हूँ, उसमें वो सारा थोड़ा सा आपको रंग भी झलकता हुआ नजर आएगा कि नामी आती भीड़ में ये किश्त वीरानी अलग, नामी आती भीड़ में ये किश्त वीरानी अलग, एक फकीरी में पड़ा है तख्त सुल्तानी अलग। बहुत अच्छा। एक फकीरी में पड़ा है तख्त सुल्तानी अलग। और ये शेर देखें कि उसने फिर से शाम को मिलने का वादा कर लिया। वाह वाह वाह। उसने फिर से शाम को मिलने का वादा कर लिया। सो परेशानी अलग तो रफ्ते हैरानी अलग। बहुत अच्छे जी, वाह। सो परेशानी अलग तो रफ्ते हैरानी अलग। और साहिलों को लौट जाना अब तो मुमकिन ही नहीं। साहिलों को लौट जाना अब तो मुमकिन ही नहीं। फ्लैश आवर में बिना गोइंदे में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हमारे पास स्टूडियो में बहुत ही खूबसूरत मेहमान है। वो इस तरह खूबसूरत आप देखेंगे तो खुश हो जाएंगे, इसलिए उनकी पर्सनैलिटी तो अपनी जगह पे है, लेकिन वो पक्के लाहौरिये हैं, ये तो मैं आपको बता दूं। इसलिए चूँकि वो बहुत एंटरटेनमेंट और सारी चीज़ों में बड़े आगे आगे होते हैं, सोशल वर्क, फिलैंथ्रोपिस्ट, राइटर, क्या क्या नाम हो, लेकिन उनका पैशन जो है वो तो उनके प्रोफेशन के ऊपर आ गया। और पैशन जो उनका है वो है फिलैंथ्रोपिस्ट एंड शायरी या लोगों की हेल्प करना, लेकिन प्रोफेशन से वो है इंजीनियर, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, ऐसा ही है। तो आज का दिन हमारे पास बड़ा ही खूबसूरत है कि वी हैव अ वेरी हैंडसम गाय, और आप देखेंगे खुश हो जाएंगे। वी वेलकम टू यू तौकीर अहमद शरीफी साहब टू आवर स्टूडियो। बहुत बहुत शुक्रिया बीना, इट्स एन ऑनर फॉर मी टू बी विद यू एंड टॉकिंग टू यू। बहुत अच्छा हो गया कि आपसे मुलाकात होती रही है, लेकिन आप भी तो इस लाहौर शहर को कई दफ़ा छोड़ के चली जाती हैं अमेरिका और फिर वापस आती हैं, तो लाहौर आपके बगैर उदास भी रहता है। और हम लोग जो ख़ास तौर पे सुकन के साथ अपना शौक़ और मोहब्बत का रिश्ता रखते हैं, उनके लिए दोस्तों का ग़ायब होना जो है वो अच्छी तरीका नहीं है। लेकिन बहरहाल
मुलाकात चूँकि आपसे रहती है जी। तो ज़ाहिर है बातचीत भी होती रहती है। नहीं, बहुत अच्छा मुझे यूँ लग रहा है कि ये तो मेरे ले गए, लेकिन आपको लाहौर छोड़ के जाते हैं, आप लाहौर बड़ा अच्छा आबाद रखते हैं। तो ये कि मुझे आप अपने सफ़र, अपनी ज़िंदगी के बारे में थोड़ा सा बताइए कि वेयर यू वर बोर्न, हाउ मेनी ब्रदर सिस्टर्स आर यू, और किस तरह फैमिली के साथ आप ये फिलैंथ्रोपिस्ट का जो आपका मुझे जो एक है ना कि यू आर हेल्पिंग एवरीवन एवरीवेयर, हर महफिल में। ये बीना जी यूँ है कि मेरा अगर आप देखें मेरे माय फादर वाज ए डॉक्टर बाय प्रोफेशन। जी। ओरिजिनली हम बिलोंग करते हैं सरगोदा डिस्ट्रिक्ट से, फिर लेकिन लाहौर में आके 1960 से सेटल हो गए थे। जी। और हम 2 बहन भाई, एक मेरी बहन बड़ी जी। और एक मैं, और छोटी सी फैमिली है। जी। और मेरे जो ब्रदर इन लॉ थे वो मिलिट्री सेक्रेटरी थे ज़ियाउल हक के, ही वॉज अ वेरी सीनियर ब्रिगेडियर, और वो अनफॉर्चुनेटली ज़ियाउल हक के उस हादसे में शहीद हो गए थे। तो उनकी फिर फैमिली को भी मुझे ही देखना पड़ा काफ़ी अच्छा था। तो मैं जो हूँ ना 1964 में और 66 तक मैं गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में पढ़ा। वो जाते हैं गवर्नमेंट कॉलेज के, और वो जो फ्लेवर है वो आज तक भूलती नहीं है डेफिनेटली। राइट। और उसके बाद उस ज़माने में तो हॉस्टल में रहे होंगे? नहीं, मैं हॉस्टल में नहीं रहा उस वक्त। अच्छा। हम 1960 में हम लाहौर शिफ्ट कर गए। अच्छा। और समनाबाद में हमने उसमें समनाबाद अच्छा, बड़ी समना बहुत आला जगह होती I थी, know। वहाँ पे मेरे वालिद साहब ने घर खरीदा। अच्छा। वहाँ हम रहने लगे। और साइकिल पे हम जाते थे उस वक्त। आई नो। और साइकिल पे ये कौन से ईयर की बात कर रहे हैं? 64 64। 2 साल हम पढ़े, फिर 2 साल के बाद यूनिवर्सिटी में चले गए। अच्छा। लेकिन ये लाहौर की? जी हाँ, लाहौर की यूनिवर्सिटी में चले गए। ठीक है। लेकिन ये बड़ी अजब सी बात है कि 1965 में रावी मैगजीन में मेरी पहली नज़म छप चुकी थी। गुड। तो कुछ उस वक्त हमें शौक पैदा हो गया था, और वो उस पर कुछ थोड़ा बहुत लोगों ने हमें कह भी दिया, शायद गलत या सही, कि ये आपने अच्छा शेर कहे हैं। तो फिर हमें इससे और थोड़ी सी जला बख्शी इस चीज़ ने। एक खूबसूरत लड़का जब नज़्म या शायरी करता हो तो लड़कियां तो बड़ी मरती होंगी, इसके ऊपर जरा रोशनी डाल दें। देखें, ये तो पुराने वक्तों की बात है, लेकिन नहीं तो बहरहाल ये जैसे आप जिक्र कर रही हैं, ये चीज़ें तो होती हैं, में हर नौजवान के साथ होती हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जब हम इस मरहले से गुजरे, और ज़ाहिर है मैं एक डिबेटर भी था। अच्छा। और डिबेटिंग के लिए भी हम दूसरी कॉलेजेस में जाते थे। और उस ज़माने में मैं आपको बताऊं कि गवर्नमेंट कॉलेज में बहुत सारे दोस्त पुराने जो हैं आया करते थे, बल्कि शोएब बिन अजीज़ और समझ लें खालिद शरीफ वगैरह ये आया करते। अच्छा। ये आया करते थे वहाँ से, गॉर्डन कॉलेज से। अच्छा, गॉर्डन कॉलेज ये पिंडी में होते थे? हाँ जी, पिंडी में होते थे। और सरमद से भाई हमसे जी, 3 साल सीनियर थे। अच्छा। सरमद से भाई गवर्नमेंट कॉलेज में। गवर्नमेंट कॉलेज। अच्छा। तो आप देखिए कि इन लोगों के साथ हमें रहने का या इनको सुनने का, सरमद से भाई के साथ मुझे भी मिलने का बहुत हाँ। चांस जिंदगी में। हाँ, अमेरिका में होता, जी, बिल्कुल, अमेरिका में। बिल्कुल। तो इन लोगों के साथ रहा। तो फिर मैं 70 के बाद मेरा प्रोफेशन शुरू हो गया। जी। तकरीबन 4 साल मैंने प्राइवेट सेक्टर में काम किया, और फिर 74 में मैंने एक स्टेट ऑर्गेनाइजेशन है नेशनल पावर कंस्ट्रक्शन, उसको ज्वाइन किया एज सीनियर इंजीनियर। तो उसका काम मुल्क से फिर 77 में बाहर हो गया, सऊदी अरेबिया वगैरह। आपका ज़्यादातर वक्त उधर भी जी, फिर मैंने फिर वहाँ चला गया। कितने बरस रहे हैं सऊदी अरब में? तकरीबन मिला जुला के 20-21 साल। अच्छा। तो हाउ मेनी किड्स यू हैव? मैं 3 बच्चे हैं, और अच्छा। माशाल्लाह 2 बेटे और 1 बेटी है। अच्छा। बड़ा बेटा है? बड़ा बड़े तो दोनों बच्चे बेटे वहीं बॉर्न हुए, वहीं पढ़े? नहीं, बच्चे पहले 2 बॉर्न है, बेटी वहाँ पैदा हुई थी। और फिर ये ज्यादातर बच्चे यहाँ पढ़े, वाइफ मेरी बच्चों को लेके। नहीं, आप पहले बीच में एक हम पार्ट छोड़ गए हैं वाइफ वाला। आपकी लव मैरिज है कि अरेंज मैरिज है? जी, मेरे ख्याल में लव मैरिज। लव मैरिज? वाह, क्यों नहीं, बड़ा ब्यूटीफुल कपल। मेरी कजन है वैसे। अच्छा। और माशाल्लाह, और हमारी जो फैमिली है इसमें सारे लोग बड़े एजुकेटेड। जी, मेरे वो फादर नजर आता है मुझे आपके जी। रहन सहन और आपके सलीके से। जी। और आप बेगम साहिबा की भी जो मैं देखती हूँ वो भी एक बड़ी क्लासी खातून है। मेरे फादर लॉ जो थे ना, he did his PhD from Canterbury in Oh 1928 my God, माशाल्लाह। and then he was twice decorated तमगा-ए-खिदमत सितारा पाकिस्तान। और फिर मेरे जो दूसरे फूफा थे वो डॉक्टर अब्दुल अजीज खान, वो शख्सियत हैं जिन्होंने पाकिस्तान में ये किनो ईजाद किया था। अच्छा, ठीक है। तो हमारी फैमिली का जो है ना, इंजीनियरिंग की जी हाँ जी। वो
जी हाँ, तो वो ये इन्होंने ना माल्टा और किनू को क्राफ्ट क्राफ्ट करके वो उस दौर में, ये मैं कह रही हूँ, ये क्रूड फॉर्म होती थी जेनेटिक जी, इंजीनियरिंग। जी। अभी जेनेटिक इंजीनियरिंग तो 1972 में आया हाँ, जी, ना, बिल्कुल, बिल्कुल। लेकिन उससे पहले वो फसलों को ये किया जाता था क्रॉस पॉलिनेशन के तौर, और इस तरह ये एक करते थे, और ये तजुर्बे देही इलाकों में होते थे। और बड़ा ये जी। चीजें अब तो लेबोरेटरी में आप वो काम कम हाँ, वक्त में कर लेते हाँ, हैं बिल्कुल। और कम एफर्ट से कर लेते हैं। Exactly। उस वक्त ये बड़ी हाँ, अब पहले जीरो सालों बैठ के आप research। उसकी शक्ल देखते थे जी, बिल्कुल, ये चीज बिल्कुल। क्या बन रही है, क्या इसमें से इसके निकलेगा, ऊपर क्या हमने नहीं काम अभी मैं कर रही हूँ आजकल। अच्छा, हाँ, माशाल्लाह। पंजाब गवर्नमेंट के साथ हम अच्छा। जेनेटिक इंजीनियरिंग के लिए मैंने प्रोग्राम कुछ करके दिए हैं, अच्छा। तो दिस इज रियली गुड। और आप देखें, आपकी बात में हमारे जनाब ये लोग दानिश के वो लोग हैं जो कि हर तरह के हर चीज़ पे मन की गहरी नज़र होती है। तो मुझे आप ये बताएं कि आपको जब मोहब्बत की शादी हुई, थोड़ा सा हम उस ज़माने में जाना चाहते हैं जब आपकी, तो आज की मोहब्बत और उस मोहब्बत में आपको क्या फ़र्क नज़र आता है? देखिए उस वक्त बड़ी बेलौस मोहब्बत होती थी, फ्रेंकली हाँ। स्पीकिंग। मैं तो यही कहूँगा क्योंकि हमारा तजर्बा भी ऐसे ही था। हम्म, तो बस ये है कि आप कुछ बहुत ज़्यादा इजहारिया नहीं होता था उस ज़माने में, लेकिन कोई किसी को शेर लिख के आप किसी की किताब में रखा है, उसमें ज़्यादा एहसास ज़्यादा हाँ था। ऐसा डेफिनेटली एहसास हाँ, ज़्यादा कोमल सी फीलिंग थी। बिल्कुल बिल्कुल बहुत ज़्यादा। हम्म, और फिर बड़ा ये वो कहते हैं ना जब फैमिली में होता है ना फिर फ्रिक्शंस भी कुछ होती होती है, हाँ। उन फ्रिक्शन का फिर सामना भी कुछ करना पड़ा, वो तो करता। लेकिन उस करने के बाद फिर अल्लाह ताला ने मेहरबानी की कि ये काम पूरा हो गया और शादी अल्टीमेटली हो अच्छा, हो गई। गई, चलो। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा वक्त गुजरा। वी हैव क्रॉस Exactly। 50 इयर्स माइलस्टोन हमने क्रॉस कर दिया जी। लगते शादी तो नहीं का आप, माशाल्लाह माशाल्लाह। शादी का 50 इयर्स का माइलस्टोन That's हमने good। क्रॉस कर दिया अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मियाँ करे कि आप जी। 100 इयर्स भी करें और यूं Thank ही you। सलामत रहें, सेहतमंद जी, रहें। जी। और तो- तो बच्चे क्या करते हैं मियाँ? बच्चे जो है ना जी 3 बच्चे हैं, बड़े 2 बेटे हैं। हम्म, और उनका ये है कि दोनों बेटे मेरे जो हैं वो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं। अच्छा, तो- दे आर पाकिस्तान? नहीं, पढ़े वो पाकिस्तान से थे, उसके बाद फिर ये चले गए बहरीन, जी। और फिर वहाँ से जो बड़ा बेटा था वो अमेरिका चला गया, अच्छा, तो ही इज़ अमेरिकन नेशनल है। राइट। और वो पार्सन्स कॉर्पोरेशन है, Okay। ग्लोबल फाइनेंशियल है। Okay। छोटा जो है वो कनाडा में है, अच्छा, वो EVP और CFO है माइनिंग Okay। कंपनी। ओके, और बेटी जो है वो पाकिस्तान में है। अच्छा, मेरे दो नवासे जो हैं वो इस वक्त कनाडा में पढ़ रहे हैं। माशाल्लाह। एक फाइनल ईयर में पढ़ रहा है और एक ये फर्स्ट ईयर में किस बेटी की अच्छा, जी मॉन्ट्रियल में पढ़ रहे मॉन्ट्रियल, हैं। हाँ अच्छा। जी, मिगिल में पढ़ तो रहे हैं। आप जाके भी ट्रैवल बहुत करते जी हैं? ट्रैवल तो एक्चुअली बात ये थी कि जब मैंने बस जान तो किसी ने मेरा हाथ देखा हम्म। तो मुझे कहने लगे कि आपके सफर बहुत लिखा है अच्छा। और बड़ा नेकी का सफर है। अच्छा, तो मैं उन पे हंसा और मैंने कहा कि वालिद साहब तो कराची तक नहीं जाने देते, कोई ओनली सन ना, वो कहते थे नहीं यहीं अच्छा, बैठो। बहनें आपकी कितनी बहनें? एक बहन। अच्छा, 2 यू वर ओनली 2? Only 2%। तो वो मैंने कहा वालिद साहब तो कराची तक नहीं जाने देते, आप कह रहे हैं बड़ा सफर लिखा है। लेकिन वो 77 के बाद जब ये जॉब में गए और सिचुएशन हुई तो सफ़र इतना करना पड़ा और इतना सफ़र हुआ, और ज़्यादातर सऊदी अरेबिया का और नेक सफ़र वाली जो बात थी वो बिल्कुल। पूरी हुई। तो अल्लाह ताला की बहुत मेहरबानी रही है। तो मैं तो यही कहूँगा, मैं कई दफ़ा जिक्र करता हूँ, मेरा हम का एक वो शेर है जी। कि जो भी सोचा हम्म, वो सब मिला मुझको, वाह जो भी सोचा वो सब मिला मुझको, और जो न मांगा हुआ आता मुझको। वाह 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 वाह, बहुत अच्छा। जो न मांगा वो जो भी सोचा वो सब मिला मुझको, जो न मांगा हुआ अता मुझको। वाह वाह तो वाह। मेरी तो ये सूरत हाल है कि अल्लाह ताला ने हमेशा बड़ी मेहरबानी की ये है हर बड़ी सूरत बड़ी हाल ये में। रब की बहुत बड़ी उसके ऊपर कर्म होता है कि जो सोचते हैं वो हो जाता है। बस ये पता है, ये रब को बहुत ही लोग अजीज होते हैं, लेकिन आपने उसको पे बैक भी कर रहे हैं। आप बड़े बहुत डिफरेंट अंदाज से पे बैक कर रहे हैं। हम आपके पे बैक की तरफ भी आएंगे, लेकिन सबसे पहले मैं इनकी शायरी की किताबें और उनके टाइटल इतने खूबसूरत हैं। ये यकसुई इनकी शायरी की किताब, जी, जी। नज़्मों की ये लेटेस्ट किताब है, latest ये किताब है नज़्मों की इसकी, किताब है। बिल्कुल। और ये बड़ा खूबसूरत इसका मुझे टाइटल लगा है, और इसके पीछे तस्वीर भी कितनी अच्छी है, बहुत अच्छा लग रहा है। और मुझे यकीन मानिए कि बड़ी अच्छी फीलिंग आ रही है। यकसुई का जो उन्वान है ये भी बड़ा ही डिफरेंट एंड यूनिक है। जी, जी। तो ये इसको आपने क्यों तजवीज़ किया? ये इसलिए है कि यकसुई इसके अंदर एक नज्म है, नज़्म है। और वो नज्म जो है वो मेरे ख्याल में सारी जितनी नज़में इसके अंदर हैं, जी। 90 के करीब नज़में हैं, अच्छा, उन सब पे ये भारी होती है। तो मैंने इस किताब का नाम ही बड़ी अच्छा बहुत अच्छा है। बहुत ये क्या है? याद के किनारे। याद के किनारे। ये देखें,
टाइटल फिर वही मैं बता रही हूँ ना कि ये बड़ा यकसुई, याद के किनारे, कितने खूबसूरत, और ये आपने बहुत अच्छा किया कि बदलते वक्त के साथ अपनी तस्वीर लगाई. That's good. I really like it. ये याद के किनारे मेरी पहली किताब समझे थी, क्योंकि मैं जब बाहर से आया तो लोगों ने मुझे कहना शुरू किया कि भाई अपनी किताब लेके आओ. अच्छा, तो कौन सी पहली किताब कब आई? पहली किताब आई थी 2000 में. 2000, ठीक है. लेकिन आप किताबें सुना सारी दुनिया को चुके थे. हालांकि लोग ले आते हैं और आता कुछ नहीं है, लेकिन इनको जनाब इन्होंने पढ़ा दिया, सिखा दिया, सब कुछ कर दिया. किताबें तो आपकी नसर में भी है आपकी किताब, और लोग भी आपके ऊपर बहुत काम कर रहे हैं. आई नो एमफिल्स हो रहे हैं और बहुत काम हो रहे हैं इल्मी तौर पे यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में, दैट आई नो. लेकिन मुझे ये बताएं, वो तौकीर शरीफी वो कहाँ पे है जो मैं देखती हूँ कहीं पे क्लास का काम हो रहा है, कहीं पे फिलैंथ्रोपी का काम हो रहा है, तो तौकीर शरीफी इज देयर. अपने हाथ से, और मुझे बहुत मौका मिला हजूर के यहाँ भी हाज़िरी का, मदीना और मक्का में मुझे बहुत मौका मिला. वहाँ पे मुझे लोगों के हालात को करीब से भी देखने का बहुत मौका मिला, क्योंकि सारी दुनिया में सफ़र किया, देखा लोग कैसे कैसे वक्त अपना गुजारते हैं. और उसके बाद ये मैंने देखा कि हमें तो सब रब ताला ने इतना कुछ अता कर दिया है, तो क्या हमने ये साथ तो कुछ ले जा नहीं सकते? तो क्या ज़रूरी नहीं कि आपको इसमें से कुछ बांटना चाहिए? तो मैं आपको ये बताता हूँ कि बात तो वैसे कहने की है. मेरी एक 5वीं किताब जो है वो ज़ेरे तबा है, उसका नाम है रिज़्क़ मोहब्बत. बहुत अच्छा, बहुत. वो किसकी, नस्म की किताब? नहीं, नज़्म की किताब. नस्म की, सही बात, बहुत खूबसूरत. उसमें गज़लें हैं ज़्यादातर जी, और उसका मैं आपको 3 शेर जरूर पेश कर देता हूँ. तो वो शेर जो है ना, वो शायद मेरे इस सारी बात की एक सिचुएशन अहाता करेंगे कि मिला है रिज़्क़ मोहब्बत जो बेबहा मुझको. वाह वाह वाह. मिला है रिज़्क़ मोहब्बत जो बेबहा मुझको, हसूल इश्क पे बख्शी गई वफा मुझको. भाई वाह वाह वाह, बहुत अच्छा मुकर्रर, बहुत अच्छे. मिला है रिज़्क़ मोहब्बत जो बेबहा मुझको, हसूल इश्क पे बख्शी गई वफा मुझको. और वो ये शेर देखिए कि मैं अपने आप को हर एक में बांट देता हूँ. बहुत अच्छा, वाह वाह वाह. मैं अपने आप को हर एक में बांट देता हूँ. मिली है राहत ईसार की दुआ मुझको. बहुत अच्छे, वाह वाह वाह, बहुत. मिली है राहत ईसार की दुआ मुझको, और मेरी जबीं पे समाजत की जो निशानी है. वाह वाह वाह. मेरी जबीं पे समाजत की जो निशानी है, इसी को मान ले और बख्श दे खुदा मुझको. वाह वाह वाह, बहुत अच्छा. इसी को मान ले और बख्श दे खुदा मुझको. तो ये वो 3 शेर हैं जो कि मेरी काविशों का या मेरी कोशिश का या मेरी सोच का कुछ अहाता करती हैं. मकसद ये था कि मैंने ये सोचा कि रब ने जो इतना कुछ हमें दिया है, तो इसमें से वक्त भी कम है, तो इसमें से बांटना शुरू करें. बहुत अच्छा. लेकिन आप तो खैर बांटते हैं. हमने तो देखा है लोग इतना सा काम करें तो वो पॉलिटिक्स में चले जाते हैं. आप पॉलिटिक्स में क्यों नहीं गए? नहीं, पॉलिटिक्स में भी मुझे कहा गया. मैं शौकत, आपकी इतनी अच्छी पर्सनैलिटी है, आप इतना. जी, मैं शौकत खानम के साथ मुझे काम करने का मौका मिला, लेकिन ऑफ कोर्स मेरा काम तो वहाँ सिर्फ एक खादिम का था. तो मैंने जब 25 साल मुकम्मल हुए तो मुझे वहाँ से एम्बेसडर ऑफ दी होप का अवार्ड मिला. माशाल्लाह. और फिर उसके बाद मुझे भी दोस्तों ने कहा कि आप सियासत में चले जाएं, लेकिन मैंने को मुनासिब नहीं समझा. मैं समझा कि ये ज़िंदगी का ये जो पहलू जिस पे मैं चल रहा हूँ ये ज़्यादा खूबसूरत है, और मुझे इसमें से प्यार की भी खुशबू आती है और मेरे दिल को इसमें से सुकून भी आता है. तो बेहतर है कि मैं इसी रास्ते पे चलता हूँ. तो वो फिर मैंने इसी को जारी और सारी रखा, और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ मैंने देखा है कि आप बहुत ज़्यादा अटैच हैं. जी, मैं हिजाज हॉस्पिटल का मैं 7 साल वाइस चेयरमैन रहा, और बेशुमार कि आप उसके मेंबर रहे, उनके गवर्निंग बोर्ड के मेंबर हैं, और उनके जिसे कहते हैं राइट हैंड की कोशिश करता हूँ कि लेकिन वो ये है कि जाहिर है क्योंकि मैं अभी तक काम भी कर रहा हूँ. जी, ये मैंने आपको इसके ऊपर आ रहे हैं, आपके काम के ऊपर. पहले तो आपकी हम टाइम के ऊपर आ रहे हैं कि आपके ड्रेसअप आप बहुत आला होते हैं. आप शलवार कमीज पहने, कुछ भी पहने, मौसम के एतबार से आप पे खिल जाता है.
اور پوری بہار آ جاتی ہے جب آپ آتے ہیں. یہ کون پک کرتا ہے آپ کے کپڑے؟ کون یہ اس میں میری وائف جو ہے وہ کافی رفت جو ہے وہ کافی اس کو شوق بھی ہے اور اس کے لیے میری سلیکشن جی ہاں تو وہ سلیکشن وہ میری دست راست ہوتی ہیں. مجھے خود بھی وہ کہتے ہیں مجھے شوق ہے کہ اچھی کپڑا پہننا چاہیے کیونکہ اگر آپ کو رب تعالیٰ نے دیا ہے تو اس کا استعمال کریں. دوسری بات یہ بھی ہوتی ہے کہ بھائی پھر اسی طریقے سے پھر آپ اچھی چیزیں خریدیں گے پھر اس میں سے اچھی چیزیں بانٹیں گے بھی صحیح لوگوں کو. لیکن لوگ تو ایک اور کام ہو گیا, ایک اور کام کر رہے ہیں لوگ تو 4 شادیاں کر رہے ہیں مرد. اس کے اوپر آپ روشنی ڈالیے. کسی کے پاس اتنا سا پیسہ آ جاتا ہے کہتے ہیں دوسری بیوی تیسری بیوی. اس کے اوپر اتنا ہینڈسم ہونے کے باوجود, اتنا پیسہ ہونے کے باوجود آپ اتنا اچھا ڈریس ہوتے تھے. لڑکیاں تو بہت مرتی ہوں گی, ایسا کیا ہوتا تھا؟ ابھی بھی مرتی ہوں گی. دیکھیں جی یہ چیزیں تو ہوتی رہتی ہیں جی, لیکن جب آپ اپنے کام میں جذب اپنے آپ کو کر لیں اور دوسری بات سب سے بڑی ہے کہ آپ کو اپنے گھر سے سکون اور محبت مل رہا بہت اچھا تو پھر ضرورت ہی نہیں ہوتی کہیں آپ. لیکن لڑکیاں بھی تو پھر وہ آپ کو چلے ان سے بات چیت کر کے اور گپ لگا کے تو آدمی خوش ہو ہی جاتا ہے, ان کو بھی خوش کر دیتا ہے. دیٹ از آل آئی تھنک. اس سے زیادہ اور دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں میں بڑی ارلی لائف میں ساری چیزیں الحمدللہ دیکھ لی. بچے بھی میرے ساتھ, اب دیکھیں نا میرے گرینڈ سن جو ہیں وہ اس وقت ماشاءاللہ 23-24 سال کے. لیکن آپ ابھی تک جوان ہیں اس لیے چونکہ آپ فل ٹائم جاب کر رہے ہیں ملٹی نیشنل کمپنی میں ماشاءاللہ, اور یہ الیکٹریکل انجینئر ہونے کے اسی اپنے پروفیشن میں. لیکن آپ کا پیشن جو ہے, میں یہ دیکھتی ہوں کہ آپ کا جو پیشن ہے, میں اکثر محفلوں میں دیکھتی ہوں کہ آپ ادیبوں شاعروں ساروں پہ حاوی ہو جاتے ہیں. ایوری باڈی از توقیر شریفی, چونکہ وہ آپ کا جو فلنتھراپسٹ اور ایک خوبصورت انسان جو آپ کا ہے وہ باہر نکلتا ہے. تو وہ کس طریقے سے آپ بیلنس کرتے ہیں؟ چونکہ ہم لوگ, مجھے پتا ہے کہ ہم اندر سے بعض دفعہ اتنے کھڑے نہیں بھی ہوتے, تھوڑے ہم ہوتے ہیں غلط بیانیاں بھی کر رہے ہوتے ہیں, تو اس کو آپ برداشت بھی کرتے ہیں چونکہ ہیومن بینگ ہے نا, تو آپ ان غلط بیانیوں کے باوجود سب کو رسپیکٹ دیتے ہیں. وہ کس طرح آپ کر سکتے ہیں تاکہ ہم یہ شعور سیکھیں کہ کس طرح آپ سب کو بیلنس کر کے؟ دیکھیں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کئی لوگ کہتے ہیں جی, پوچھتے ہیں کہ جی نیکی کرنے کا طریقہ کیا ہے جی, تو میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ نیکی جو ہے وہ آپ جس رستے میں بھی جائیں آپ کو رستے میں نیکی کرنے کے طریقے اور جگہ مل جاتی ہیں. میں آپ حیران ہوں گے اس بات پہ کہ جب میں پوئٹری کے سرکل میں سارا میں آیا تو میں نے یہ دیکھا بہت سارے لوگوں کے ساتھ میری ملاقاتیں ہوئیں اور سلسلہ یہ چلتا رہا. اور جب مجھے بہت سارے ڈفرینٹ حلقوں میں جانے کا اتفاق ہوا, اونچ نیچ میں نے لوگوں کی دیکھی, مجھے وہاں لوگوں کے لیے بہت کام کرنے کا موقع مل گیا. میں نے دیکھا کہ وہاں بیمار لوگ ہیں, وہ پریشان لوگ ہیں, ان کے مسائل ہیں, وہ بیمار ہے بیچارہ تو وہ افورڈیبلٹی نہیں ہے اس کی کہ وہ اپنا علاج کروا سکے, تو اس کے لیے کاوش کر لی. کسی کو خون کی ضرورت ہے اس کے لیے کوشش کر لی. کسی کو اور کوئی مسئلہ ہے, کسی کے بچے کی ایجوکیشن کا مسئلہ ہے, اس کو حل کر لیا. جی شریفی صاحب, مجھے بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کرتے کرتے, اور آپ کی میں جب دیکھوں آپ کی زندگی کے ڈفرینٹ اینگلز, تو ایک کامیاب انسان, کامیابی کیا ہے, کامیاب انسان کون ہوتا ہے, اور اس کے کیا اس کی کوئی سیڑھی ہے جس پہ چڑھنے کے لیے ہمیں کن کن جزوات کی ضرورت ہے؟ دیکھیں بینا, ویسے تو کامیابی کی بڑی پرتیں ہیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں جو بھی آپ زندگی میں کام کریں اس کو عشق کی حد تک کریں. اگر نوکری بھی آپ کر رہے ہیں نا تو عشق کی حد تک کریں. اگر آپ کسی سے پیار کر رہے ہیں اس کی بھی آخری حد تک جائیں. اگر آپ شعر کہہ رہے ہیں, اگر آپ کو افسانہ لکھ رہے ہیں, اگر آپ کو کتاب لکھ رہے ہیں, تو اس میں بھی اپنی آخری حد تک لے کے جائیں اپنے آپ. بہت اچھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں اگر آپ یہ کام کر لیتے ہیں اور اس میں کاوش بھی کر لیتے ہیں تو ہر ایک کی اپنی حد ہوتی ہے نا, ضروری تو ہر ایک کی حد مختلف ہوتی ہے, آپ کی مختلف ہے, میری مختلف ہے, لیکن جب آپ اپنے تئیں اس کو کوشش کر کے کاوش کر کے اس حد پہ لے جاتے ہیں, میرا خیال میں کامیابی آپ کا قدم چومتی ہے, میرا خیال. تو پھر آپ کو مجھے یہ بتائیں, کامیاب تو ہوئے, اس میں بڑی مشکلات ہیں, اتنے لگ رہا ہے آپ کی لائف بڑی اسموتھ ہے, کوئی مشکل مرحلہ زندگی میں کون سا آیا؟ نہیں, بہت مشکل رہی. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, میں ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا, اور 25 سال کی عمر میں میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہوگی جب میرا چھوٹا بیٹا صرف 3 مہینے کا تھا. اچھا. اور انہوں نے مجھے یہ بھی کہا کہ آپ جلدی شادی کر لیں بیکاز میرا کوئی پتہ نہیں. کیوں, ان کو کیا ہوا؟ ان کو ہارٹ کا مسئلہ تھا. اچھا. ہاں, تو اس سے میری ایکچولی بڑی بہن تھی جو میڈیکل میں پڑھتی تھی, ان کا
ایکسیڈنٹ ہوا تو ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی, اس کی وجہ سے میرے والد صاحب بہت اچھا, دل کو لگا لیا. تو یہ ہوئی سچویشن. تو اس میں پھر جو وہاں سے میری زندگی کے کچھ اتار چڑھاؤ جو ہے وہاں سے شروع ہوا, کہ جب آپ کو اتنی ینگ ایج میں جا کے ایک اتنا بڑا صدمہ, اور پھر آپ کو ایک you have to become the head of the family. تو یہ ہوا. اور اس کے بعد پھر میں نے آپ کو شاید ذکر کیا کہ میری ایک بہن تھی, دوسری بہن جو ہے چھوٹی, وہ اب تو ایک ہی رہ گئی بیچاری. تو اس کے میاں جو تھے وہ ملٹری سیکٹری تھے ضیاء الحق کے, اور وہ جہاز میں کریش میں شہید ہو گئے. پھر ان کی ساری فیملی کو دیکھنا پڑا. پھر تو یہ چیزیں, یہ مراحل جو ہے نا انسان میں, ایسی چیزیں میرے زندگی میں کافی ساری آئی ہیں, اور اس کو میں نے الحمدللہ بڑی اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمت بھی مجھے دی. اور اس میں سے تو یہ اتار چڑھاؤ, اچھا فائنینشلی بھی میں نے دیکھا. بیسیکلی ہم ذمہ دار لوگ ہیں, تو سرگودا سے تعلق ہے, اور بیسیکلی ہمارے پاس بڑی فیملی سپورٹ اویلیبل تھی. لیکن اس کے باوجود ایک آدھ دفعہ زندگی میں ایسا بھی ہوا کہ آلموسٹ بینکرپسی کا منہ دیکھنا پڑا. جی بالکل. اور پھر وہاں سے اوپر محنت کی, اللہ تعالیٰ نے مہربانی فرما دی اور واپس آ گئے. بہت اچھا. تو یہ چیز ہے کہ میرے خیال میں یہ اسٹرگل جو ہے نا یہ تو جاری رہتی ہے. بالکل. بہت, یہ تو ایسے ہی ہے جیسے سمندر میں رہیں تو سوئمنگ, تیرنے کے لیے سوئمنگ کرتے رہے, ہاتھ پاؤں مارتے رہے. بہت اچھا. اچھا, اب آپ کی شاعری کی ہم بات کر رہے تھے, آپ کی ایک سوئی آئی نئی کتاب, اور اس سے پہلے تو ہم چونکہ یہ دیکھیں آج اب عید آنے والی ہے, اور ہم عید کے لیے ظاہر ہے ہم نے ہر طرح کے لوگ عید شوز کے لیے ہم نے اکٹھے کیے ہیں, لیکن ہمارے پاس ایک شاعر ہوں اور ایک فلینتھراپسٹ ہوں, بڑی بات ہے. تو آپ مجھے ایسی کوئی اپنی شاعری سنائیں جس میں بچوں کو بھی سبق ہو اور ہمارے لیے بھی ایک فہم ہو. کوئی ایسا شعر جو کہ آپ کا پسندیدہ ہو وہ سنائیے. ایکچولی شاعری تو بہت ہے اور اس کے اینگلز بھی بہت ہیں. جی. تو اگر کہتے ہیں تو میں ایک آدھ کوئی اپنی غزل جی سنا دیتا ہوں. بالکل ضرور آپ کو, تاکہ اس سے کچھ تر و تازگی اس محفل میں آ جائے انشاءاللہ تعالی. جی. وہ جو آپ بات کر رہے تھے نا کہ نشیب و فراز کی, جی جی جی, تو یہ جو میں غزل کے کچھ چند اشعار آپ کو پیش کرنے لگا ہوں, اس میں وہ سارا تھوڑا سا آپ کو رنگ بھی جھلکتا ہوا نظر آئے گا کہ نامی آتی بھیڑ میں یہ کشت ویرانی الگ, نامی آتی بھیڑ میں یہ کشت ویرانی الگ, ایک فقیری میں پڑا ہے تخت سلطانی الگ. بہت اچھا. ایک فقیری میں پڑا ہے تخت سلطانی الگ. اور یہ شعر دیکھیں کہ اس نے پھر سے شام کو ملنے کا وعدہ کر لیا. واہ واہ واہ. اس نے پھر سے شام کو ملنے کا وعدہ کر لیا, سو پریشانی الگ تو رفتے حیرانی الگ. بہت اچھے جی, واہ. سو پریشانی الگ تو رفتے حیرانی الگ, اور ساحلوں کو لوٹ جانا اب تو ممکن ہی نہیں. ساحلوں کو لوٹ جانا اب تو ممکن ہی نہیں, بے رخی بے کل ہوا اور غم کی طغیانی الگ. واہ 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 واہ. بے رخی بے کل ہوا اور غم کی طغیانی الگ, اور اس کو آتے ہیں کرینے رکھ رکھاؤ کے سبھی. واہ واہ واہ. اس کو آتے ہیں کرینے رکھ رکھاؤ کے سبھی, باندھ رکھی ہے ندامت سے پشیمانی الگ. واہ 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 واہ. باندھ رکھی ہے پشیمانی, ندامت سے پشیمانی الگ. اور یہ شعر دیکھیں کہ ہم کو دونوں ہی برابر ہجر نے تقسیم کی. واہ واہ واہ. ہم کو دونوں ہی برابر ہجر نے تقسیم کی, آنکھ کا پانی الگ باہوں کی ویرانی الگ. بہت اچھا. آنکھ کا پانی الگ باہوں کی ویرانی الگ, اور غل مچائے گی محبت ان کو یکجا دیکھ کر. واہ واہ واہ. گل مچائے گی محبت ان کو یکجا دیکھ کر, اس کا عشوہ چھان لے میری پریشانی الگ. بہت اچھا. اس کا عشوہ چھان لے میری پریشانی الگ. اور شعر کی توقیر میں تحریر کو تحریف کر. واہ واہ واہ. شعر کی توقیر میں تحریر کو تحریف کر, اس کی حرمت میں چھپا ہے قصہ ثانی الگ. بہت اچھا. اس کی قسمت میں چھپا ہے قصہ ثانی الگ. تو یہ بہرحال اس میں آپ دیکھیے. نہیں, آپ کی جو نئی کتاب نظم کی آئی ہے اس میں سے اگر کچھ نظم میں سے کچھ, ہاں نظم میں پیش کر دیتا ہوں. عزیت لوٹ جاتی ہے. عقیدت سوز کی گرہوں کو کھولے شام کو آواز دیتی ہے.
عقیدت سوز کی گرہوں کو کھولے شام کو آواز دیتی ہے، دعائے شب پرستی جاگ اٹھتی ہے، خط تنسیق سے بہتا ہوا آنسو کسی خوشبو کے ہونٹوں پر لکھی ایک داستان غم سناتا ہے، واہ کسی خوشبو کے ہونٹوں پر لکھی ایک داستان غم سناتا ہے، شب تکثیر رو کر آنکھ سے کاجل بہاتی واہ ہے، واہ واہ ہوا میں اوس کے غمگین لہجے کی صدا خاموش رہتی ہے، بہت اچھے ہوا میں اوس کے غمگین لہجے کی صدا خاموش رہتی ہے، زمینی شور سے باہر نکل کر اعتراف جرم حد کل نگاہی کی جلالت سے بھری سرد بہت کو چھوتا ہے، واہ پھٹا دامن دعا میں گڑ گڑاتا ہے، اذیت لوٹ جاتی ہے، بہت اچھے اذیت لوٹ بہت جاتی ہے۔ جزاک اللہ بہت اچھا بہت تھینک یو۔ بہت اچھا۔ دیکھیں شریفی صاحب نے ہمیں ایسا ایک ماحول پیدا کر دیا، اس صحت میں کر دیا کہ ہمیں دل نہیں چاہ رہا، لیکن ہم ایک اور رخ بھی میں دیکھ رہی تھی، مجھے ان کی پرسنالٹی میں ایک سپورٹس مین قسم کا جھلک بھی نظر آ رہی ہے، کیونکہ دیکھیں آپ کی شاعری ہے اس میں بھی ولولہ ہے، اور کہتے ہیں علم کے اندر اگر وہ جلوہ وہ اور ولولہ نہ ہو اور اس کی آگہی نہ ہو تو وہ علم نہیں ہوتا۔ تو آپ یہ سمجھیں کہ آپ نے یہ جب سارے علوم سارے، جیسے آپ نے الیکٹریکل انجینئرنگ اور اس کے بعد آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کس طرح، لیکن مجھے آپ کے اندر ایک ایسا صوفی اگر میں کہوں وہ سول نظر آتی ہے، اس لیے چونکہ آپ کام صوفیوں کے عملی طور پہ کر رہے ہیں اور لکھ بھی رہے ہیں، ایسی حمدیہ نظمیں لکھتے ہیں، اور آپ کی جو بڑی پاپولر ہیں میں یہ سمجھتی ہوں، چونکہ مجھے پتہ ہے کہ آپ کو بہت ہم لوگ جب جتنے بھی لوگ ہیں وہ سننا چاہتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ صوفی کی ڈیفینیشن کیا ہوتی ہے آپ کی نظر میں؟ صوفی کی ڈیفینیشن میرے خیال میں سب سے بڑی تو یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو کچھ نہ سمجھے، واہ اپنے آپ کو اگر آپ نے مٹی کر دیا نا، واہ کیونکہ آپ مٹی سے آئے ہیں، مٹی میں آپ نے واپس جانا ہے، واہ تو مٹی سے دور رہنے کا کوئی مقصد کوئی نہیں ہے۔ بہت تو اچھا میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا انسان یہ وہی ہے جو خود کو مٹی سمجھتا ہے اور مٹی سے پیار کرتا ہے، اور اس مٹی کے پیار کے حوالے سے دوسروں سے بھی پیار کرتا ہے۔ بہت اچھا میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صوفی کی پہچان یہی پہچان ہوتی ہے، ہے اور کیا ہو سکتی ہے؟ بالکل ورنہ یہ رگوں میں ہمارے جو خون دوڑتا پھرتا ہے، یہ تو ہم سے بڑے بڑے غلط کام بھی کرا دیتا ہے، بالکل یہ ہمیں ایک بعض اوقات کھینچ کے ہوں کسی کے ساتھ زیادتی بھی ہم کر لیتے ہیں، بالکل کسی کا پیسہ بھی چھین لیتے ہیں، جی کسی پہ ظلم بھی کر لیتے ہیں، لیکن اگر ہم مٹی کی طرف دیکھتے رہیں اور ہاں مٹی کے بارے میں سوچتے رہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ پھر انشاءاللہ مٹی کے بارے میں سوچیں گے اور اپنی نظر کو نیچے رکھیں گے بجائے نظر کو اوپر رکھنے کے۔ بہت اچھی بات۔ دیکھیں کہ آج ہمیں یہ سبق یہی ملا کہ ہمیں ہمیشہ اپنے سے نیچے کی طرف دیکھنا ہے، یعنی کہ جب ہم اوپر دیکھیں گے تو واقعی ہماری جسے کہتے ہیں نا پگ ایک زمانے میں گار کے گرنے کا خطرہ ہوتا ہے، تو واقعی یہ بات بالکل درست ہے، اور یہ وقت نے ثابت کیا، اور اس آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے یہ جو دور آیا ہے اس میں آپ کو کوئی مشکل پیش آ رہی ہے؟ چونکہ ہم لوگ ایک بدلتے زمانے میں آ رہے ہیں، تو نوجوان ہمارے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، لیکن ہمارے پاس گیجٹس بھی ہیں، تو ایسا کبھی آپ نے اپنے آپ کو ڈسیبلٹی کی فارم میں سمجھا؟ اس میں بینا ایک بہت خوبصورت وجہ کی یہ رہی ہے کہ میں نے اس میں آپ کو کبھی پریشان یا پابند نہیں دیکھا۔ جی اس کی وجہ یہ تھی کہ میں جب ہم لوگوں نے میں آج سے 75 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں، اس وقت جب ہم نے جنم لیا، جی اس وقت یہ کمپیوٹر وغیرہ تو چیزیں نہیں تھیں، ہاں یہ جی تو جب ہم تقریباً جوانی کے عالم میں جی پہنچے تو بالکل اس وقت تب آئے آئیں، تھے۔ اور اس وقت پھر یہ شروع میں آئیں، اور پھر اس کے بعد ان میں بڑھوتی ہوئی، ہاں تو جب تک ہم 50 کی عمر میں پہنچ چکے تھے تو اس وقت جا کے یہ صحیح عروج پہ آئیں، عروج پہ آئے ہم اس وقت دوسری سائڈ کو جا رہے تھے۔ جی بالکل تو لیکن میں نے یہ ایک چیز کی کہ میں نے ان چیزوں سے کبھی گھبرایا نہیں اور ان سے دور بھاگنے کی کوشش نہیں کی۔ بہت سارے میرے ایسے دوست ہیں جو کہ آج بھی کمپیوٹر سے بہت دور بھاگتے ہیں، لیکن میں بہت نے یہ اچھا کبھی نہیں کیا۔ واہ میں نے اس وقت کمپیوٹر کو سیکھنے کی کوشش کی جس وقت پرابلی میری عمر 50 سے اوپر جا چکی تھی۔ پھر آپ کو علم ہے پھر نا، وہ بھی ایک علم ہاں، تھا تو بالکل۔ اس وجہ سے میں کبھی بھی اس آرٹیفیشل، بیکاز یہ ساری چیزیں تو ہیں ایسے نا، ہاں اسی میں سے آ رہی ہیں، تو بالکل میں کبھی آرٹیفیشل چیزوں سے گھبرایا نہیں ہوں، لیکن اب مجھے تھوڑا سا اس چیز کا خوف ضرور آتا ہے کہ کیا ایسا نہ ہو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ بیسیکلی جذبات سے بنی ہوئی ایک چیز ہے،
لیکن جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے اس کے اندر جذبات نہیں ہوتے، نہیں ہوتے، صحیح اور وہ چیز جو ہے وہ آپ کیسے اس کے اندر ڈالیں گے، انسرٹ یا کریں گے. اتنی پرفیکشن میں آپ چلے جائیں گے، جی. اس پرفیکشن تک جاتے جاتے کیا ہو جائے گا، ہاں وہ یہ تو تھوڑی سی ہمارا تکلیف دہ بات ہے. یہ ہے، لیکن اس کا بھی حل ہے، اس کے لیے ہم آپ سے بات بھی کریں گے بعد میں. لیکن میں ویسے ایک تھوڑا سا بتاتی چلوں کہ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ آپ نے اپنے آپ کو کیپیبل کیا آج کے موجودہ دور میں رہنے کے لیے، اور اس میں آپ نے بالکل اپنے آپ کو ڈسیبل ہونے سے بچا لیا. بچا لیا. تو یہی ضروری ہے کہ سب کو ہمیں اپنے آپ کو موجودہ جو بھی حالات ہوں ان کے مطابق، تو تبھی تو آپ ایک کامیاب انسان ہیں. تو آج ہم ہماری یوتھ کو کوئی ایک پیغام جو دینا چاہیں کہ ہماری یوتھ بھی کامیاب ہو اور آپ ہی کی طرح آگے اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں. جی میں تو یہی کہوں گا ان کے جی. اوپر بینا، کہ جو بھی کام آپ کر رہے ہیں اس کو میری ریکویسٹ یہی ہے کہ عشق کی حد تک کریں. واہ واہ. اگر آپ عشق کی حد تک کریں گے کامیابی بھی آپ کا قدم ہاں. چومیں گی، اور آپ کا کام پسند کیا جائے گا جو بھی آپ کام کریں. بہت اچھا جی، بہت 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 شکریہ، بہت شکریہ. آپ کا بھی بہت شکریہ. جی ویری بہت کائنڈ. اچھا. تو یہ تھے ہمارے توقیر شریفی صاحب، اور بہت اچھا مجھے لگا اس لیے چونکہ انہوں نے بتایا زندگی کا راز جو ہے وہ لمحہ موجود میں رہنے کو ہے. جب تک آپ موجودہ حالات میں کرنٹ زندگی میں رہیں گے تو ہی آپ زندگی کے ساتھ کیپیبلٹیز میں اپنے آپ کو ڈسیبل ہونے سے بچا لیں گے. تو اس کے ساتھ ہی بینا گوئندی کو اجازت دیجیے. اگلے پروگرام میں ہم آپ سے ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.